क्यों? पाकिस्तान के लिए कुछ बड़ी अहम खबरें हैं, बड़ी अच्छी खुशखबरियाँ जो आई हैं, वो एक तो पहली बात ये है कि गवर्नर स्टेट बैंक और हमारे वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने एक अच्छी खुशखबरी ये दी कि 35% तरसीलाते ज़र का इज़ाफ़ा हुआ है मुल्क में एज़ कम्पेयर टू पिछले सालों में जो हमारे तरसीलाते ज़र थे, और इस बार जो करंट अकाउंट का जो हमारा सरप्लस है वो पहली बार वो बढ़ के आया। दूसरा जनाब, स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 1,16,000 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। ये भी एक बहुत अहम खबर है, बड़ी अच्छी खबर है। इसके साथ कुछ खुशखबरियों के साथ आपको पता है कि फूलों के साथ कांटे, पारा चनार की जो सिचुएशन है दो ग्रोहों के दरमियान, जो अभी तक मुज़ाकरात जो हैं वो बेनतीजा रहे हैं, और उसकी उसकी वजह से जो अभी तक खुराक की किल्लत, मेडिसन और बच्चों की जो अमवात हो चुकी हैं, एमएस के मुताबिक, डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक, जिन मसाइल का उनको सामना है उसकी वजह से भूख वाला मामला बढ़ रहा है, कत्ल व गारत वाला मामला बढ़ रहा है। अभी तक उनमें बेनतीजा जो है वो अभी मुज़ाकरात रहे हैं। कब तक ये जो तवज्जो जो है वो इस पे मलबूस नहीं होगी और कितने दिन इसके बगैर हम इस तरह और गुजारेंगे। लेकिन पाकिस्तान के ये मसाइल नहीं है। पाकिस्तान के मसाइल ये हैं कि जनाब रजब भट्ट गिरफ्तार हो गया। रजब भट्ट को क्यों गिरफ्तार किया? रजब भट्ट जिसको गिरफ्तार हुए उसके बाद उसकी बेल हुए, 23 अगली जो है वो सुनवाई के लिए भी जनाब वो पेश होना है उसने। लेकिन हमारे मसाइल ये नहीं है। हमारे मसाइल माशरे में ये हैं कि टिकटॉकर निमरा की मुबैना तौर पे, टिकटॉकर एसके की, टिकटॉकर जनाब मिनाहिल मलिक की, इमशा की, जनाब मतीरा की, इस तरह के जो नाम निहाद सो कॉल्ड जो माशरे में टिकटॉकर हैं जिन्होंने फहाशी, उरियानी और गंदगी का बाजार गर्म किया हुआ है, हमारे ये टॉपिक हैं। हमारे मसाइल ये हैं कि जनाब रजब भट्ट जनाब गिरफ्तार हो गया, उसको जब तक कोई दुनिया देखेगी नहीं, लाखों लोग देखेंगे नहीं कि यार वो गिरफ्तार हो गया। आखिर गिरफ्तार हो गया तो किसी वजह से, इलीगल एक्शन की वजह से तो नहीं हुआ, कोई ना कोई इलीगल मामलात की वजह से हुआ। तो हमारे मसाइल ये हैं कि माशरे में जनाब आपने ये देखना है कि उसने आज क्या कहा। अभी वो घंटे में जनाब वो कुछ कहेगा तो 45 लाख 50 लाख लोग जनाब उसी को देखने के लिए तरस रहे होंगे। भाई ऐसा माशरे में हमने, अगर इसके मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, अगर आप क्वालिफाइड हैं, आपके बच्चे क्वालिफाइड हैं, अगर आप उनको पढ़ाएंगे और माशरे में अगर ये इमेज जा रहा है कि जनाब आपके बच्चे ने बनना ही रजब भट्ट है क्योंकि गाड़ी वहां से मिलनी है, कि आपने कुछ करना नहीं है, पढ़ना लिखना नहीं है, आपने डॉक्टर नहीं बनना, आपने इंजीनियर नहीं बनना, आपने साइंटिस्ट नहीं बनना, आपने जनाब मैनेजमेंट नहीं बनना, आपने क्या करना है जनाब, एक मोबाइल उठाना है, अपने माँ बाप को उठाना है, बहन भाइयों को उठाना है, अपनी बीवी को पकड़ना है, आपने जनाब वो वीडियोस रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देनी है। और आखिर उसमें कंटेंट क्या है? मैंने कल भी एक बात रिपीट की थी, कितने दिन से ये बात कर रहे हैं कि हमारी अवाम देखना क्या चाहती है? स्कैंडल्स। हमारी अवाम क्या देखना चाहती है? वायलेशन। हमारी अवाम क्या देखना चाहती है? उसके माँ बाप ने जनाब फलां बात क्यों कही, उसकी बीवी को थप्पड़ क्यों पड़ा, उसकी बीवी ने जनाब हस्बैंड को जनाब वो गाली क्यों दी, वो प्रैंक क्या हुआ, शादी में जनाब वो कितना कितने गुलगुपाड़े हुए हैं, कितने जनाब लोगों ने तोहफे दिए हैं। हमारी रात नहीं होती, हमारा अगला सांस नहीं निकलता जब तक हम ये ना बता दें कि जनाब उसमें आईफोन जो गोल्ड प्लेटेड है वो देखना, हमने वो वीडियो देख के सोनी है, क्योंकि उसमें हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है, उसमें हमारे लोगों की अर्निंग है। आप लोग देखते हैं, आप लोग देखते हैं, जिसकी वजह से ये व्यूअरशिप और उसकी कमाई का जरिया बना हुआ है। और उसकी कमाई का जरिया एक नहीं, ये डकी बाई जैसे हो मुबैना तौर पे ये सारे रिपोर्टेडली, मैं तो इन लोगों को देखता भी नहीं, सुना यही है कि कोई अपनी बीवी के साथ, कोई अपनी बीवी बहनों के साथ, कोई अपने माँ बाप के साथ, ये हर एक को जनाब जरिया मुआश बना के बैठा हुआ है। और लोगों में मार्केट में जो ना मोटिवेशन एक ये बना रहे हैं, बच्चों में आप एक इमेज ये माशरे में पैदा कर रहे हैं कि पढ़ने लिखने का कोई फायदा नहीं है। आपने करना क्या? सीधा आपने बैठना है, जिस हालत में भी आप हैं, आपने अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करनी है। आपने अपने बारे में जनाब कहना, जी आज मैं ना फलां जगह पे मोमबत्तियां जलाने चला गया हूँ, और इसको भी जोड़ दें आप सियासत के साथ। अभी यहाँ पे बाद मेरा वो आ गया, वो सिविल नाफरमानी की तहरीक भी याद आ गई कि वो डर गया जे। वो डर गया कैसे जनाब? वो एक बच्चा मशहूर हुआ था, वो एक उसने कहा वो डर गया, वो डर गया। वो इस वजह से कि सिविल नाफरमानी की तहरीक जनाब उसको उन्होंने मुअत्तल कर दिया है, कुछ देर के लिए मौखर कर दिया है। और उसके पीछे जनाब वो फेस सेविंग वाला मामला वही है कि अख्तर मैंगल ने कह दिया है, जनाब वो महमूद खान अचकजई ने कह दिया है, और फवाद चौधरी जनाब जनाब मिले हैं इमरान न्याजी साहब को, और उन्होंने भी यही बात कही है कि न्याजी साहब आपकी ये जो जिद है, एग्रेशन है, एरोगेंस है, इसके लिए आपको इससे कुछ नहीं मिलना। आप ये जो है ना वो डर पोक वाला मामला जो आपके अंदर है उसको इस तरह निपटें कि आप अपनी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ नहीं जा सकते। नो बॉडी कैन फाइट अगेंस्ट द स्टेट एंड नो बॉडी कैन स्टैंड अगेंस्ट द स्टेट। वो इसलिए कि आपके लिए अच्छा यही है, आपकी पार्टी के लिए अच्छा यही है, कि आपकी सियासत के लिए अच्छा यही है, कि आपकी एग्जिस्टेंस के लिए ये अच्छा है, कि आप सियासत में रहना चाहते हैं, अपनी जनाब वो सियासी मकरू चेहरे को अगर आपने ढांप के रखना है, और अगर यहाँ पाकिस्तान में रहना है, और
اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو ملک و قوم کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے، آپ کی جو زہر اگل نہیں سکتے، آپ رچرڈ گنڈیل والی سپورٹ حاصل نہ کریں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، نہیں تو آپ کے اوپر بھی وہی ٹیگ ہے، وہی ٹیگ مطیع اللہ جان پہ بھی تھا مبینہ طور پہ، وہی ٹیگ بہت سے یوٹیوبرز کے اوپر بھی ہے، بہت سے نام نہاد آپ کے سیاستدانوں پہ بھی ہے۔ بات کہاں سے چلی کہ ہمارے پارا چنار کی حالت، ہماری بی ایل اے یہ جو بی ایل اے نے جو دہشت گردی کی ہوئی، ہماری فوج وہاں لڑ رہی ہے، اس طرح کرم میں جو دہشت گردی، ہمارا معاملہ یہاں پہ ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، اپنی جو قوم کے لیے لڑ رہے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے لڑ رہے ہیں، لیکن ہمارے مسئلے کیا ہیں؟ ٹک ٹاک۔ وہ ملک کی سلامتی کے لیے یو ایس اے میں بین ہو گیا، اس کے اوپر پراپر قانون سازی ہوگی، اس کو بین کر دیا گیا، کینیڈا میں اس کے آپریشنز کو بند کر دیا گیا، لیکن ہمارے یہاں کیا ہے؟ میں ٹک ٹاک لائیو آنا ہے، ٹک ٹاک سٹار بننا ہے، اپنے بچوں کو بھی وہی بنانا ہے، معاشرے میں ایک اچھی موٹیویشن پیدا کر رہے ہیں، ایک اچھا رواج پیدا کر رہے ہیں کہ جناب آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے ویلاگز بنانے ہیں، اپنے گھر والوں کو بیچنا ہے، اور آپ نے پڑھنا لکھنا کوئی نہیں ہے، ہم میں سے کوئی جناب ایچ آر والا نہ بنے، مینجمنٹ والا نہ بنے، سائنٹسٹ نہ بنے، ڈاکٹر نہ بنے، انجینئر نہ بنے، اور جناب ہمارے لیے مسئلے کیا ہیں؟ رجب پاٹ، ہماری زینت کیا ہے میڈیا کی؟ رجب پاٹ، رجب پاٹ کے ریسٹ ہو گیا، وہ کیوں ہو گیا، اس کے اوپر اپڈیٹ کیا ہے؟ یہ ہمارے مسائل ہیں، ہم لوگ یہ دیکھنا چاہتے ہیں، وائلنس دیکھنا چاہتے ہیں، ہم لوگ یہ ہمارے لیے موٹیویشن ہے، ہم لوگوں نے اپنے کاروبار دھندا جو ہے نا وہ یہ کیا ہوا ہے کہ رجب بٹ نے آخر کیا کہہ دیا، اس کی جناب پیشی ہے، اب وہ ٹرائل میں ہے، سنوائی ہوتی رہے گی، کیس چلے گا، اور بعد میں جا کے دیکھیں گے کہاں خارج ہوتا ہے۔ ہمیں کسی سے کوئی ذاتی نہ تو ہے نہیں، نہ دشمنی ہے کسی سے نہیں، سارے اپنا کام کریں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن خود آپ پڑے نہ ہو اور لوگوں کو اس پہ ابھاریں اور اس پہ جناب مجبور کریں اور معاشرے میں کہیں کہ جناب ایسا نہ کریں، تو ایسا ناممکن ہے۔ وہ کام جو آپ خود کرتے ہو، سر انجام دیتے ہو، لوگوں کو اس کے لیے کہیں تو اس کا کوئی اثر آپ پہ نہیں ہوتا۔ آپ لوگوں کے لیے جناب شوٹ آؤٹ کریں، اچھی بات ہے، لوگوں کے لیے باعث بنے آپ پیسوں کا، لیکن یہ جو آپ نے کلچر متعارف کروایا ہے معاشرے میں کہ جناب وی لوگ کریں اور یوٹیوبر بنے اور آپ جناب ٹک ٹاکر بنے اور اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ جناب اپنی بیوی کے ساتھ ٹک ٹاک بیچیں اور یوٹیوب وہی لوگ بیچیں، آپ نے موم بتیاں بھی رکھ دی ہیں، اس کی بھی آپ نے جناب وہ شو آف کر دیا، آپ نے وہ بھی ریکارڈ کر دیا ہے۔ تو یہ ان ساری چیزوں کو نا قوم کو بھی تھوڑی سینس ہونی چاہیے، لوگوں میں بھی جو ہے اویئرنیس کی کمی ہے کہ ان کا معیار زندگی یہ ہے کہ جناب وہ ٹک ٹاکرز کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ صرف یہ بھی لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جناب اس کی بیوی کو تھپڑ کیوں پڑا، وہ اس کی بیوی فیٹ کیوں ہو گئی ہے، اس کا ہسبینڈ جو ہے اس کے بالوں کا کلر کر رہا ہے۔ یہ ہمارے معاشرے میں چیزیں دیکھنے والی ہیں۔ کیا آپ اپنے بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ آپ صرف یہ کریں کہ ہمارے لیے یہی ایک معیار زندگی ہو کہ ہم یوٹیوبر بنے اور ہم ویلوگر بنے اور ہم اپنے لیے جناب کمائی کا ذریعہ صرف یہ بنائیں، جس کو مولوی بھی نہیں مانتے؟ وہی لوگ کام کریں، اس کے لیے معاشرے میں یہ ضرور بنائیں کہ جو پروڈکشن کا عمل بنے، آپ اپنے پاس موبائل بنانے کا، مینوفیکچرنگ بنانے کا کوئی ایک عمل پروسیس سٹارٹ کریں، کوئی پاکستانی اپنے نام پہ انجن بنانے کا، گاڑیاں جو ہم باہر سے لیتے ہیں، امپورٹ سب سے بڑا ہمارے اوپر قرض ہے نا، ہم کیوں اتنے سارے بجلی آپ کے خود کیوں نہیں پیدا کرتے؟ اس کے لیے آپ نے کیا کام کیا ہے؟ سولر آپ نے باہر سے منگوائے ہوئے ہیں، تو آپ ایسی کوئی چیز کریں جو پروڈکٹیو ہو، سبسٹینشل ہو، ہماری گروتھ کا باعث بنے، ڈیولپمنٹ کا باعث بنے۔ یہ یوٹیوبر بن کے ہم کون سی گروتھ معاشرے میں کر رہے ہیں؟ اور آپ لوگوں میں ایک امیج کیا دے رہے ہیں؟ آپ لوگوں میں کیا ایک میسج دے رہے ہیں کہ یہ کام کرنے سے آپ جناب معاشرہ جو ہے نا وہ بڑا ترقی یافتہ بنے گا؟ ایسا نہیں ہے۔ اور رہی بات آپ کی سول نافرمانی کی، وہ تحریک 2014 میں بھی ناکام تھی، آج بھی ناکام ہے، اور ہمیشہ کے لیے جو شخص جو بھی محب وطن ہوگا وہ کبھی بھی اپنے ملک کے خلاف کسی چیز کا بائیکاٹ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور اپنی سلطنت اپنے ملک و قوم کے ساتھ محبت کرتا ہے اور اس کا ثبوت دیتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یہی کرنا ہوگا کہ اپنے معاشرے میں اویئرنیس دینی ہوگی، اپنے معاشرے میں چیزوں کو ٹھیک کرنا ہوگا، یہ جو گندی نازیبا اوریانی فحاشی ہے اس کو آپ کو کاؤنٹر کرنا ہوگا، اس سے آپ کا بائیکاٹ کرنا ہوگا۔ بائیکاٹ کرنا تو اس چیز کا بائیکاٹ کریں، جھوٹ کا بائیکاٹ کریں، معاشرے میں گندگی غلاظت کا بائیکاٹ کریں، یہ جو سکینڈلز آئے دن ابھرتے ہیں ان کا بائیکاٹ کریں، ان کو کاؤنٹر کریں، اپنے لیے معاشرے میں اچھی چیزیں پروڈیوس کریں، معاشرے میں وہ لوگوں کے لیے، آنے والی نسل کے لیے وہ پیدا کریں جس کے لیے ان کے لیے معیار زندگی بنے، جو ان کے لیے مشعل راہ بنے۔ ہم اپنے بچوں کو ایسی وہ چیزیں کروائیں اپنے معاشرے میں،